अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफ़ें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहर से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिरुज़्ज़मां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। आज के दिन की सबसे बड़ी डेवलपमेंट, आज के दिन की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, आज के दिन की सबसे बड़ी खबर, टाइगर्स के 15 अक्टूबर के अल्टीमेटम यानी डेडलाइन के बाद सरकार चकराई हुई नजर आती है। मुख्तलिफ क्वार्टर्स के अंदर ये बातचीत चल रही है कि क्या कप्तान से उनके किसी वकील को मिलने की इजाज़त दे देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए, क्योंकि एक इंतहाई अहम पाकिस्तान के अंदर कॉन्फ्रेंस हो रही है और उसके दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये वाली कॉल बड़ी लीथल हो सकती है। इसके ऊपर किन किन क्वार्टर्स के अंदर बातचीत चल रही है, कहां पर यह डिस्कशन हो रही है, कप्तान का कौन सा ऐसा वकील है जिसको नॉमिनेट करके उनको मिलवाया जा सकता है, या हो सकता है कि उनकी हमशीरा से उनकी मुलाकात करवाई जाए। लेकिन क्या हुकूमत वक्त को यह ज़ेब देता है कि इन हालात के अंदर, जबकि मुल्क के अंदर एक बड़ी कॉन्फ्रेंस हो रही है, बड़ी तंजीम पाकिस्तान में मुख्तलिफ ममालिक के वफूद को लेकर आ रही है, तो उस सूरत के अंदर ये इस तरह का एक्ट करें कि एक बड़ी शख्सियत जो जेल के अंदर मौजूद है, उनके कारकुनान को, उनकी फैमिली से, उनके लॉयर्स से उनकी मुलाकात ना होने दी जाए। ये इंतहाई अहम मैटर्स है, इसके ऊपर बातचीत करेंगे। इसके अलावा जो हुकूमती तबके से ताल्लुक रखने वाले या ओपिनियटेड जर्नलिस्ट हैं, वो सब गुडी गुडी दिखा रहे हैं। वो कहते हैं कि जेल के अंदर कोई चीज़ नहीं हो रही है, ऐसी कोई बात नहीं है, लोग हवा में तीर छोड़ रहे हैं। उनकी बात में कितना वजन है, कितना दम है, ये वाली बात भी करनी है। इसके अलावा काजी फायज ईसा साहब ने सरकारी खर्च के ऊपर उनको मिलने वाला जो डिनर था उसको उसमें शामिल होने से इनकार कर दिया। असल कहानी उसके पीछे क्या है, उनकी शमूलियत ना होने और दावत की रिजेक्शन की रीज़न क्या बनी है, वो रीज़न भी आपके साथ शेयर करनी है। इसके अलावा बहुत सारे ट्वीट्स, वायरल बयानात और फिर अमरीकी कांग्रेस के नुमाइंदगान की जानिब से कप्तान की सेहत पर तशवीश के हवाले से जो एप्रीहेंशन जाहिर की गई है वहां के नुमाइंदगान की जानिब से, वो क्या मैटर है, उसकी डिटेल भी शेयर करनी है। तो गुजारिश है कि अपने वीडियो को पहले मिनट से आखिरी मिनट तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, उसको जाकर क्लिक कर लीजिए, ज्वाइन कर लीजिए। अगर नोटिफिकेशन आपको यहाँ पर नहीं मिलता तो वहाँ मिल जाया करेगा, और इस तरह आसानी से बासानी आप वीडियोज़ यहाँ नहीं तो वहाँ देख सका करेंगे। टॉप स्टोरी ऑफ द डे जो मेरी नज़र में है वो ये है कि 15 अक्टूबर की कॉल दे दी गई है डी चौक पर एहतजाज की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल कमेटी की जानिब से, और इस सारे मामले के ऊपर तमाम स्टेक होल्डर्स ऑन बोर्ड हैं। यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत जो किसी भी तरह की कॉल देने का तमाम तर मलका रखती है, वो सारी की सारी ऑन बोर्ड है। ये सवाल अपनी जगह के ऊपर कि इस एहतजाज को लीड कौन करेगा, पब्लिक लीडरलेस निकलेगी, या फिर अभी ये सिर्फ अल्टीमेटम है, ओपन एंडेड अल्टीमेटम, ताकि सरकार के ऊपर प्रेशर बढ़ाया जा सके और वो इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से किसी न किसी की मुलाकात के लिए रास्ता खोल दे। तो अपेरेंटली तो ये खतरे की घंटी नजर आती है, जिसके बाद सरकार के पांव उखड़े हुए दिखाई देते हैं। मुख्तलिफ क्वार्टर्स के अंदर ये डिस्कशन चल रही है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और उसकी इत्तेहादी जमातों के क्वार्टर्स के अंदर ये डिस्कशन चल रही है कि आप ऐसा कोई काम ना करें जिससे अपोजिंग फोर्सेस को, यानी अपोजिशन को, यानी इस वक्त अपोजिशन की सूरत में मौजूद पाकिस्तान की सबसे बड़ी अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी को, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, यह मौका मिले कि वो कारकुनान को डी चौक पर आने के ऊपर आमादा करे। तो इसलिए ये डिस्कशन चल रही है। कोई इतनी बड़ी बात नहीं है कि आप अगर इमरान खान साहब की मुलाकात उनके किसी ऐसे लॉयर से करवा दें जो बाहर आकर सब अच्छा की रिपोर्ट दे दे, या फिर किसी ऐसी शख्सियत से करा दे जो अंदर की, अगर कोई मुबैना ऐसी सूरत हाल है जिसके ऊपर तशवीश होनी चाहिए तो वो बाहर आकर ना बताए। तो यह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को डिसाइड करना होगा कि अगर ऐसा कोई मोमेंट आता है तो उन्होंने किस ऐसे वकील को, किस ऐसे लॉयर को या किस ऐसे फैमिली मेंबर को नॉमिनेट करना है जो असल में अंदर की सूरत हाल बाहर आकर बता दे। वैसे पाकिस्तान के लिए ये बड़ी अच्छी बात है कि पाकिस्तान में शंघाई तालिब, दुनिया भर के डेलीगेट्स पाकिस्तान के अंदर होंगे। ये बहुत ज़बरदस्त बात है, इसको कामयाब हो जाना चाहिए। गो कि इसके ऊपर भी मेरे कुछ एतराज़ात हैं, क्योंकि पाकिस्तान का जो भी कश्मीर का मसला है वो अपनी जगह पर मौजूद है, आर्टिकल 370 और 35A की एब्रोगेशन का, और इमरान खान साहब के दौर में ये हुआ था। उसके बाद इमरान खान साहब ने किसी भी किस्म के जो बायलैटरल ट्रेड्स हैं उसको बिल्कुल रिफ्यूज़ कर दिया था। तो उस सूरत में भारतीय वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान के अंदर होंगे, ठीक है।
इसको भी 2 मिनट के लिए एक्सेप्ट कर लिया जाता है, लेकिन इस तंजीम को सबोताज मुबैना तौर पर करने के हवाले से एक पार्टी के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाना कि देखें ये तो पाकिस्तान के अंदर कोई प्रोग्रेस या प्रॉस्पेरिटी चाहते ही नहीं है, इसलिए पाकिस्तान में इन्होंने 15 अक्टूबर की कॉल दे दी है। तो इस कॉल को दावत देने की जिम्मेदारी आखिर किसकी है? ये डिसाइड करना होगा सरकार को, हुकूमत को, रियासत को, कि आपने जब एक इतने बड़े तबके को जिसकी एक ब्लाइंड फॉलोइंग है, 25 करोड़ में से अगर 50% भी ले लें, बहुत ज्यादा ना लें, अगर इतनी बड़ी फॉलोइंग, उनकी कल्ट फॉलोइंग मौजूद है, और वो इस सूरत हाल के अंदर इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से बहुत ज्यादा फिक्रमंद है, उनकी आजादी के हवाले से, उनकी रिहाई के हवाले से, अपनी तहरीक के हवाले से, तो आप कम अज कम इंसानी हुकूक की बुनियादों के ऊपर, इंसानी बुनियादों के ऊपर, फैमिली हुकूक की बुनियादों के ऊपर, या फिर कानूनी हुकूक की बुनियादों के ऊपर उनसे मुलाकात के लिए उनको इजाजत दे दें। लेकिन वो कर नहीं रहे, और फिर उस सारी सूरत हाल के अंदर आपको एक और बहुत अफसोसनाक फैक्टर नजर आता है कि आपने इमरान खान साहब की फैमिली से वाबस्ता 70% लोगों को पाबंद सलासल कर रखा है। उनकी 2 अदद बहनें वो इस वक्त जेल्ड हैं, जेल्ड नहीं तो लॉकअप में एटलीस्ट आज पेश किया जाएगा अलीमा खान और उज़मा खान को इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में रिमांड पूरा होने के ऊपर। अब मजीद रिमांड दिया जाता है या उनका जुडिशल कर दिया जाता है, ये पॉइंट ऑफ कंसर्न है। लेकिन ऐसी सूरत हाल के अंदर जबकि तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस मौजूद हैं, और जब कभी मरीम नवाज साहिबा के कमरे का दरवाजा तोड़कर उन्हें गिरफ्तार किया जाता था, या फिर फरियाल तालपुर साहिबा को चांद रात को अरेस्ट किया जाता था, उस वक्त भी हम इसके खिलाफ खड़े थे कि बहुत गलत बात है, इस तरह का वाकया नहीं होना चाहिए। तो उस वक्त बिलावल भुट्टो जरदारी साहब बोल पड़ते थे, उस वक्त के वज़ीर आज़म को बेगैरत बोलते थे, और बहुत अल्फाज उनके मुंह से निकलते थे। अब इस सूरत हाल के अंदर जब इमरान खान साहब की बहनें पाबंद सलासल हैं और उनका फिजिकल रिमांड, इतना लंबा लंबा फिजिकल रिमांड दिया जा रहा है, उसके ऊपर अपोजिंग पॉलिटिकल फोर्सेस की जानिब से, जो कि हुकूमत के अंदर है, यानी पीटीआई की अपोजिंग पॉलिटिकल फोर्सेस, वो उसके ऊपर कोई बात करती हुई दिखाई नहीं दे रही हैं। ये बहुत अफसोसनाक है। अच्छा, मेरी इस स्टोरी को वैलिडेट और भी बहुत सारे दोस्त कर रहे हैं कि हुकूमती क्वार्टर्स के अंदर ये बातचीत चल रही है कि नजरसानी की जाए और इमरान खान साहब की 15 से पहले मुलाकात कराई जाए और इस एहतजाज को किसी तरह रोका जाए। एहतशाम अली अब्बासी इसके ऊपर ट्वीट करते हैं, वो बताते हैं कि ज़राए के मुताबिक हुकूमत इस बात पर मुशावरत कर रही है कि किसी एक वकील को इमरान खान से मिलवा दिया जाए, मगर वो जो भी होगा वो विकेट की दोनों साइड पर खेलने वाला होगा। पीटीआई इस वक्त किसी बंदे पर एतबार कर सकती है। अब उससे भी बड़ा क्वेश्चन ये है कि इन केस अगर खान साहब की मुलाकात नहीं कराई जाती, 15 तारीख की कॉल दी गई है, देखते हैं कि कितनी बड़ी तादाद में लोग निकलते हैं। अवाम पहले भी लीडरलेस 10 अप्रैल 2022 की रात को निकली थी, लेकिन अवाम हर 10-15 दिन के बाद किस तरह से अकेले इस तरह से निकल सकती है जब मुल्क के हालात ऐसे हैं, फस्तायत उरूज के ऊपर है, ये सवाल रहेगा। और फिर जो लीडरशिप उनको निकालती है, उनका कोई पता नहीं चलता, वो बीच मंझदार में छोड़कर चली जाती है। आज आतिफ खान साहब ने ARY को एक स्पेशल असाइनमेंट रिपोर्टर को एक इंटरव्यू दिया और उसमें कहा कि अवाम के अंदर एक मायूसी है। गंडापुर साहब ने जो भी किया वो बहुत कंसर्निंग है, लोग उसके ऊपर शदीद गुस्से में हैं, और इस मायूसी के बाद क्या इतनी बड़ी तादाद में लोग इकट्ठे हो पाएंगे, ये और उससे भी बड़ा क्वेश्चन मार्क रहेगा। और उससे बड़ा क्वेश्चन मार्क के हर 4 दिन के बाद ये जो बिल्ली चूहे का खेल है कि बार बार कॉल दे दी जाती है, क्या ये डिसअपॉइंटमेंट या फिर लीडरशिप की वीकनेसेस को तो आश्कार नहीं कर रही, इसलिए कोई एक मैसिव लाहेअमल नहीं होना चाहिए जिससे हालात मजीद खराबी की जानिब बढ़ने की बजाय कोई प्रोडक्टिव ऐसी चीज निकाल दें जिससे तहरीक भी चलती रहे, पीसफुल भी हो, खान साहब के जो मामलात हैं, जो उनके ऊपर झूठे मुकदमात हैं, उससे भी उनकी जान छूट जाए, और फिर पार्टी कोई प्रोडक्टिव काम करने में कामयाब भी हो जाए। ये अभी तक कोई ऐसा जहन नहीं है जो ये निकाल पाया हो। ठीक है, कॉल्स बार बार आती हैं, इसके नतायज क्या रहेंगे वो देखने को मिलेंगे। अब इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से जो एप्रीहेंशन है वो अपनी जगह के ऊपर है। हम तक जो मालूमात पहुंची हैं, गुज़िश्ता 2-3 दिन से बता रहा हूं, उनकी सेहत के मसले हैं, उनके जोड़ों में जो जॉइंट्स हैं उनके अंदर तकलीफ है क्योंकि उनको वर्जिश करने की इजाज़त नहीं दी जा रही। सॉरी कन्फाइनमेंट जो है वो बड़ी सख्त किस्म की है। मुशक्कती उनके लिए जो खाना बनाता था वो अब नहीं मिलता, जो दाल रोटी नॉर्मल जो आपके प्रिजनर्स होते हैं उनको मिलती है, वो उनको मिलती है। बाहर वॉक करने की इजाज़त नहीं है, एक्सरसाइज करने की इजाज़त नहीं है, और इतलात ये भी हैं कि उनकी दाढ़ में शदीद तकलीफ थी जिनकी वजह से उनको पेन है। लोग पूछते हैं कि जी जब परिंदा पर नहीं मार सकता आपके पास कैसे इस तरह की इंफॉर्मेशन आ जाती है, जी खबर साहबी के पास खुद आ जाया करती होती है, वो सोर्स नहीं डिस्क्लोज करता होता, वो इंफॉर्मेशन दे सकता है और क्रेडिबल होती हैं। आपको याद होगा 6 तारीख को ये एहतजाज कॉल ऑफ हुआ था, 6 तारीख की
جو شام ہے اس کو ہی میں نے ولاگ کر کے بتا دیا تھا کہ خان صاحب کا فرسٹ ریاکشن علی امین گنڈا پور صاحب کے اس جانے کے اوپر کیا ہے. کسی اور نے نہیں بتایا، لیکن آپ جب بھی خان صاحب رپورٹر سے بات کریں گے یا نمائندگان سے بات کریں گے یا جب وہ کمفرٹیبل ہوں گے تو یقین کیجئے کہ اس سے بھی زیادہ سخت رد عمل ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ کبھی نہیں ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ گنڈا پور صاحب یہ والی حرکت کر کے جائیں. اب حکومت کے جو نمائندہ رپورٹرز ہیں وہ کیا رپورٹ کر رہے ہیں، وہ سب گڈی گڈی دکھا رہے ہیں. جیسے صالح ظفر صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں عمران خان کو کسی نئے سیل یا بیرک میں منتقل نہیں کیا گیا. یہ سپرنٹینڈنٹ جیل کے توسط سے وہ کہتے ہیں حسب سابق تمام سہولتیں دستیاب ہیں، ایئر کنڈیشن روم میں رکھا گیا ہے، آسائش کے بارے میں کبھی بھی شکایت نہیں کی گئی، اور ان کی صحت سے متعلق جو افواہیں ہیں وہ سب جھوٹ ہیں. یہ بالکل ویسے ہی خبریں ہیں جو نیشنل میڈیا کے اوپر آپ دیکھتے ہیں کہ ملک میں کوئی فستائیت نہیں ہے، ملک میں سب اچھا چل رہا ہے، صرف دہشت گردوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر بات کرنے والے لوگ سارے کے سارے دہشت گرد ہیں. یہ نیشنل میڈیا کے اوپر جو رپورٹ ہوتا ہے. اور ملک میں اس وقت پراسپیرٹی ہے، کوئی انسانی حقوق کی پامالی نہیں ہو رہی ہے، اور عمران خان صاحب سے نہ ملنے کی وجہ یہ نہیں ہے، وجہ یہ ایس سی او کانفرنس ہے. اب یہ ایس سی او کانفرنس بڑی اچھی چیز ہے، لیکن اس کے بیک اینڈ کے اوپر اگر ایک بڑی واردات ڈالنے کی کوشش کی گئی تو اس کا سوال کون اٹھائے گا، یہ بہت بڑا پوائنٹ رہے گا. آج علیمہ خان صاحبہ اور عظمیٰ خان صاحبہ کو بھی جسمانی ریمانڈ مکمل ہونے پر انسداد دہشت گردی عدالت پہنچایا جائے گا. کچھ لیگل میٹرز ہیں وہ بتا رہا ہوں. علی امین گنڈا پور صاحب کے خلاف شراب اور اسلحہ برآمدگی کیس کی سماعت بھی آج سیشن کورٹ اسلام آباد میں ہوگی. قاضی فائزہ کی فیئر ویل کے ساتھ کیا ہوا، ان کی فیئر ویل کا جو ڈنر تھا اس کے اوپر خرچ جو سرکاری آ رہا تھا تقریباً 20 لاکھ کے قریب آ رہا تھا، اور 20 لاکھ کے قریب جو خرچ آ رہا تھا وہ چاہتے ہیں کہ ٹیکس پیئر کے پیسے سے یہ خرچہ آ رہا ہے، تو اس لیے میں یہ ڈنر نہیں لینا چاہتا. لیکن اس کے بیک اینڈ پہ جو سٹوری ہے وہ ڈفرنٹ ہے، کہ بہت سارے جو ججز ہیں، ٹوٹل 18 قاضی صاحب کو ملا کر جو ججز ہیں، ان میں سے جو اکثریت ججوں کی ہے وہ اس فیئر ویل ڈنر میں ان کے ساتھ بیٹھنا نہیں چاہتی. جب ان کو یہ معلوم پڑا کہ اکثریت یعنی 1 2 3 کو چھوڑ کے جو اکثریت بیٹھنا نہیں چاہتی، تو انہوں نے کہا کہ اس سے پہلے کہ مجھے ہزیمت کا سامنا کرنا پڑے، سبکی کا سامنا کرنا پڑے، اس فیئر ویل ڈنر کو نہ لیا جائے تو بہتر ہے. تو اصل کہانی، اصل مدعا اس کے پیچھے یہ ہے. اور جو واردات ڈالی جا سکتی ہے وہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ صرف ایک نوٹیفیکیشن ہے چیف جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا، وہ آ جائے گا اور یہ والے جو چیف جسٹس ہیں یہ چلے جائیں گے تو جو آئینی ترمیم ہے وہ رک جائے گی اور اس کی وجہ سے آئینی کورٹ نہیں بن پائے گی. گو کہ اس کے پیچھے بھی ایک لمبی سٹوری ہے، اگر بن بھی گئی تو ہونا کچھ نہیں ہے. قاضی فائزہ صاحب کو میری نظر میں ابھی کچھ ملتا ہوا نظر نہیں آتا، کیونکہ جب وہ ڈونٹ والی ویڈیو آ گئی تھی اس کے بعد سے ہی میرا آئیڈیا تھا کہ اب ان کا کام پورا ہو چکا ہے، ان کو رکھنا نہیں ہے. لیکن جو واردات ڈالے جانے کی پوری تیاری ہے، وہ تیاری اپنی جگہ پر چل رہی ہے. وہ کسی اور صورت میں ہوتی ہے، کسی اور شخصیت کی صورت میں ہوتی ہے، کسی اور فارم میں ہوتی ہے، اور کسی اور وزیر اعظم کو یا کسی اور سیٹ اپ کو لانے کے لیے ہوتی ہے. یہ ایک اپریہنشن ہے اور یہ ایک کوسچن مارک ہے، اور یہ آنے والے دنوں میں ہوتا ہوا نظر آ جائے گا. اچھا، پیرالل قیادت کا ایک کانسیپٹ ہے، کل میں نے ایک ٹویٹ بھی کیا تھا. پیرالل قیادت کا ایک کانسیپٹ ہے، دنیا کے ہر پولیٹیکل پارٹی کے اندر ہر جگہ کے اوپر یہ پروجیکٹس بنتے ہیں کہ ایک قیادت نہیں ہے، دوسری آ جائے، دوسری نہیں ہے، تیسری آ جائے. ہم نے دیکھا تھا کہ مائنس الطاف ہوا تو ان کے پیچھے پھر بہت ساری چیزیں، حالانکہ اس پارٹی کا دوسری پولیٹیکل پارٹی سے کوئی کمپیریزن ہے نہیں ویسے بائی دا وے، خاص طور پر پی ٹی آئی سے. لیکن میں پھر بھی ایک بات کر رہا ہوں کہ ایسی مبینہ پیرل پولیٹیکل لیڈرشپ جو ہے وہ ایمرج ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، ان پروجیکٹس کے اوپر کام ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. وہ جیل کے باہر بھی ہے، جیل کے اندر بھی ہے. باہر والوں کو پبلک نے، عوام نے یا پی ٹی آئی کے فالوورز نے یکسر رد کر دیا ہے، مکمل طور پر مسترد کر دیا ہے. جو اندر والے پروجیکٹس ہیں، میرا اشارہ جہاں ہے وہ آپ سمجھ چکے ہوں گے. ایک آدھ بڑا پروجیکٹ ہے جس پہ مجھے لگتا ہے کہ پچھلے 2-2.5 سال میں کام ہوا ہے، وہ اچانک سے کسی بھی صورت میں ایز اے مائنس عمران خان پروجیکٹ کے طور پر ایمرج کرے گا، اور اگر آپ نے ایکسیپٹ کر لیا تو پھر وہ ایکسیپٹ ہو جائے گا. تو وہ والا میٹر بھی ہے جو بڑا امپورٹنٹ ہے، جس کی طرف توجہ دلانی تھی. امریکی کانگریس کے اندر لوگوں نے عمران خان کی صحت سے متعلق تشویش کا اظہار کیا ہے، اور سیکریٹری اینٹونی بلنکن کو خط لکھ دیا ہے اور کہا ہے کہ عمران خان پاکستان کے ایک پولیٹیکل لیڈر ہیں اور ان کی صحت سے متعلق تشویش ہے، اس لیے ان کو جو ہے ریلیف ملنا چاہیے. اب اس کے اوپر انٹرنیشنلی بھی ریاکشن آنا شروع ہو گیا، پاکستان کے اندر تو تھا ہی تھا. کچھ وائرل ٹویٹس میں شامل کرتا ہوں، لائک عمران ریاض خان صاحب کہتے ہیں کہ حکومت نے جس جرگے کو ملک دشمن قرار دے کر پی ٹی ایم پر پابندی لگائی، عوام کی اس جرگے میں شرکت دیکھ لیجئے. آج پوری ریاست طاقت لگا کر بھی اتنے نوجوان اکٹھے نہیں کر سکتی. حکومتی ریاستی طاقت سے جس کو بھی نشانہ بنایا جاتا ہے، عوام اس مظلوم کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں، اور اس میں دوسری کوئی رائے نہیں ہے.
حامد میر صاحب کہتے ہیں یہ اسلام آباد کے سیکٹر F7 میں سابق MNA چودھری اعجاز کے گھر کا منظر ہے، جہاں کل رات کو 3 وگو ڈالے آئے اور 15 نقاب پوشوں نے گھر میں گھس کر ملازمین کے ساتھ مار پیٹ شروع کی۔ ان نقاب پوشوں کو 26ویں آئینی ترمیم کے لیے چودھری اعجاز کے MNA بھائی حاجی امتیاز کی تلاش ہے۔ تو میرے خیال میں اتنے دنوں میں پچھلے 3 تاریخ سے لے کر اب تک یہ کوئی پہلا دوسرا ٹویٹ ہے حامد میر صاحب کا۔ سمیع ابراہیم صاحب نے جو ہے نا وہ بات کی ہے کہ اس میں پاکستان تحریک انصاف اور عوام سب کی سے بڑی تشویش جو ہے عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے، عدالت میں بھی پیشی نہیں ہو رہی جہاں وہ حاضر ہوں گے اور ڈاکٹرز بھی ان کے لیے دستیاب نہیں ہیں، انہیں دوا بھی فراہم نہیں کی گئی، جس سے صورتحال اور بھی زیادہ تشویشناک ہے۔ یہ سمیع ابراہیم صاحب کا۔ صابر شاکر صاحب کہتے ہیں مولانا کے بغیر ہمارے پاس نمبرز پورے نہیں، ترامیم کا معاملہ 6 ماہ تک جا سکتا ہے، اور یہ 6 ماہ کی بات کر کے میں آپ کو یقین دلا رہا ہوں کہ واردات جو ہے یہ اگلے 4-5 دنوں میں ڈالنے کی کوشش کریں گے۔ کامیاب ہوتے ہیں نہیں ہوتے یہ الگ میٹر ہے، لیکن کوشش ضرور کی جائے گی۔ اور یہ مقبول جان صاحب ابھی بھی انلیگل جوڈیشل کسٹڈی میں ہیں، ان کے لیے آواز آپ نے ضرور اٹھانی ہے۔ سنم جاوید کہتی ہیں کہ اس ملک کے سرکس کی سب سے بڑی تماشائی عدلیہ ہے، اور انہوں نے بڑے شدید اپریہنشنز کا اظہار کیا ہے۔ شہباز گل صاحب نے ایک بڑی سٹوری دی ہے، انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کو جو ہے وہ حامد میر صاحب کو کوٹ کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کو ایک ڈیل آفر ہوئی ہے کہ وہ یا UAE یا لندن شفٹ ہو جائیں تو ان کے اوپر تمام کیسز اور مقدمات ختم ہو سکتے ہیں۔ ایک عدد وائرل بیان اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت، زیادہ بری لگتی ہے تو انتہائی معذرت، اور زیادہ بری لگتی ہے تو سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار۔ مبشر زیبی صاحب نے منیب فاروق کے کامنٹ کے اوپر کوٹ کامنٹ کیا ہے۔ کامنٹ ہے انٹیلیجنس رپورٹ کے مطابق علی امین گنڈا پور کے مارچ میں منشیات اور آئس سے بھری ہوئی گاڑیاں بھی تھیں۔ یار میں اتنا بس کہنا چاہوں گا منیب فاروق بھائی کیسے کر لیتے ہو یار۔ بلاگ سے اتنا ہی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔